गई और दोम नेमत वल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्दि जमीआ यौ कम देर समायात वल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्दि जमीआ ज़मका के जिसदी नुस्तासु फायदो लन पैदा करी दी नुज़मका के जिसदी नुस्तासु फायदे लन पैदा करी नुतज़मा हुक्म न माने और द्रेम नेमत स्तासु निकम मुआज़्ज़ज़ व मलाइकों की गर्दों रहे और सालोरम नेमत आयत नंबर 37 फतलका आदम मिन रब्बी कलिमात फताब अलैहि इन्नहु हुवत-तव्वाबुर रहीम स्तासु निकम लफ्ज़ शरेओ नुमार द माफ करे स्तासु निकम लफ्ज़ शरेओ ख्वाइदलेओ नुमार द माफी करे और मेहरबानी पे करे वा नुब्याम त ज़मान मानी दा सलूर नेमतुना जिक्र की और बाप खत्म की तर्जमा या अय्युहन्नास उअ्बुदू रब्बकुम अवल मानाज़कुम लिकैमा या अय्युहन्नास उअ्बुदू रब्बकुम ओ खल्क़ इबादत कई तरफ स्तासु उअ्बुदू रब्बकुम इबादत कई तरफ स्तासु नो इबादत को गई को इबादत से तवई अल्लाह खालिक राजिक मानल नो अल्लाह को खालिक और राजिक मान लगा मुख के माँ आयातुन डन बारूली अनकबूत लुकमान मुमिनून नूह वला इंसाअल्तहुम मन खलक़ अस्समावाति वल अर्द ला यक़ूलुन्ना अल्लाह कदैना तापुसु के आसमान में उसमें की चा पैदा करी नुदई वही अल्लाह अबू जहल अदबार शेबाउम दामनल नुदा इबादत नु ज़ादानो तो मुस्ता इबादत वाए नुमुस हो मगई को वमा काना सलातुहुम इंदल बैत इल्ला मुकाम व तस्दिया नदे रही मुस बैतुल्लाह की मगर सुबड़ी और तानी मुझे मगई को कतई इबादत जुमात जोड़ो तवाए और खैरातुल तवाए वगहुम मगई कोल अजाल तुम सिकात अल-हाज व इमारत अल-मस्जिद अल-हराम कमन आमन बिल्लाह वाई जुमात दुनम जोड़ो लो और या जान लो बुमवर कूलिए कतई इबादत दुआ पे आवाज़ वाए नु दुआ गाने ख्वागी उम्दा अल्लाह ने गुफ्ते दा अल्लाह ने दुआ गाने गुफ्ते दा खाना काबे गिलाफी निवले अबू जाल दुआ गई अल्लाहुम्मा अय्युना तैनी वहनु फाहिदुल्लाह अल्लाह चाच ज़िम्मेदार खबल वलाय तसस करी सभाए उशरनो वही को खाना काबा की दुआ गाने गोले और इबादत को गई को सूरह काफिरून के कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा ताबुदून ज़े इबादत न गोमा भागा तरीका चिता सुई कोई वला अंतुम आबिदून मा आबुद न इबादत हो गई को ना इबादत को खुद ये अल्लाह न को दूर को तो दिवज इब्न अब्बास माना गई या अय्युहन्नास उअ्बुदू रब्बकुम वहिदू रब्बकुम ओ खल्को यौमन रब सासु इबादत गई भी यौ रब सासु जगा गई इबादत को खुद यौ अल्लाह इनको नूर उमर सही सदार गर्दूली हुआ नजर मनख्ती वर्कोली खुद यौ अल्लाह पनुम बांधे नवे द बाबा पनुम बामुआ द अल्लाह पनुम बामुआ हादा लिल्लाही व हादा लिशुरकाइना
इन्हें दादा अल्लाह दा ज़मीना ते ब्रही खावंदानो नो इबादत दिया अल्लाह इनको और जगड़ पे वहदानियत की वा दाना चाहिए अल्लाह न मानो अल्लाह मानो को अल्लाह यो न मानो सूरह आराफ आयत नंबर 70 अव्यायम गोरई सूरह आराफ आयत नंबर 70 अव्यायम قالوا وجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا ديويار حالت منگا دل پارا چمنگا عبادت خدا اللہ وحده یکیو یا اللہ عبادت گرو ونذر ما كان يعبد آباؤنا او پرید منگا چه عبادت کو منگا مشرانو منگا دیا اللہ عبادت کو ونظر ما كان يعبد آباؤنا او پرید منگا چه منگا مشرانو عبادت کو جگڑا پدی کیوا چه دیا اللہ عبادت وندان یازولی اللہ صلی پیدا کری دارنگی سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 46 فقصال ویختم پیلا سمسی پارا وجعلنا على قلوبهم أكنة يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده کلا چیاد کی تستار قرآن کی آوازی دعوائی چھ یو اللہ دے مددگار یو اللہ دے حاجت روا وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ وَاللَّهُ عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا واوڑی دائی بشاگانو باندے نفرت کے ان کی دے مسالینا چھ دعوائی چھ یو اللہ دے مددگار یو اللہ دے حاجت روا واللہ علی ادبارہم نفورا واوڑی دائی شاگانو باندے نفرت کے ان کی دے مسالینا وحدانیت کی جگڑوا اللہ یو نمانو دو جا علامہ ابن قیم قصیدہ دنیا کی ذکر کی قالوا وإقرار العباد بأنه خلاقهم ومنتهى الإيمان دوئی چا اللہ خالق منا بدغد ایمان انتہادا چا اللہ تا خالق وائے بست مومنی والناس فی الایمان شیئن واحدن کالمسلمین دا تماثل الاسنانی او دوئی خالق بی ایمان کی ٹول یو شانتی دی سنگا چد منگ زکا خونا یو برابری والناس فی الایمان شیئن واحدن کالمسلمین دا تماثل الاسنانی فصل ابا جہل وشیعته ومن والاهم من عبد الاوثانی دا ابو جہل تپوسو کا او دا آغا مرگری چه درگاہون عبادت کو دا آغای تپوسو کا چاگئی خالق اللہ من کنا وصل ابا جہل وشیعته ومن والاهم من عبد الاوثانی وصل سمود وعاد بل سل قبلهم عادانون امت الطوفانی سمودیان و دا عادیان تپوسو کا دا قومینیون تپوسو کا جای خالق اللہ من کنا وصل سمود وعاد بل سل قبلهم عادانون امت الطوفانی وصل شرار الخلق اغلا امت لوٹیت هم ناکح الزکرانی دا شریر دا مخلوقات تپوسو کا دا قومی لوٹو چاہیا لکان بدفیلی کولا خالق اللہ من کنا وصل شرار الخلق اغلا امت لوٹیت هم ناکح الزکرانی وصل ابا جن اللعین یا تعرفو الخلاقہ مسوحت زانو کرانی
د پیریانو دا مشر لعنتی دا تاسو کا ابلیس چې هغه خالق الله منی کنا هغه خالق الله منی نو که صرف پدې چې الله خالق منی باندې مؤمن دي نو ټول مؤمنان شو وصلى جن الليل أتعرف الخلاق مصبح تزان كراني فليبشروا ما فيه من كافر هم عند جهنم كامل الإيمان یا خو زیر والی چې دنیا کې اړو کافر پاتې نشو جګړه په وحدانیت کې وا سورہ صافات 15 شمعات وګورئ سورہ صافات فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين إنهم كانوا إذا قيل لهم